आप एक इतने शरीफ इंसान, तो आप सियासत में कैसे आ गए? गलत बात है कि सियासत में शरीफ लोग नहीं आते सर। तो क्या आप ये दो जिम्मेदारियां संभाल पाएंगे? इंशाल्लाह ताला कोशिश हम करेंगे कि दोनों ओहदों के साथ वफा कर ले। तो क्या ये हकीकत है कि बुशरा बीबी ने आपको सपोर्ट किया? फैसला खान साहब का KPK में 70% लोग आपकी हिमायत करते हैं और 30% आपके अगेंस्ट हैं, इसकी क्या वजह? जो हिमायत करते हैं उसका भी शुक्रगुजार हूँ, जो तनकीद करते हैं उसका भी शुक्रगुजार। बंदे को ये पार्टी में ये हमारा हुसन है। आपने कहा था कि मैं जैसे ही पब्लिक अकाउंट कमेटी का चेयरमैन बनूंगा तो मैं तो शहाना का केस खुलवाऊंगा। नहीं, मैंने तो शहाना से भेजा है और उसका मेरे ख्याल रिकॉर्ड आया भी है। अली अमीन साहब को आपने नहीं कहा कि आपने सुबह में क्यों नहीं डिलीवर कर पाए? KP के लोगों को फैसला करने दे कि अली अमीन साहब ने कितना डिलीवर किया। अगर खान साहब ने आपका ही फैसला ना माना तो फिर? मैं अपनी राय का इजहार जरूर करूंगा। हेलो, वेलकम टू अनदर पॉडकास्ट। आज के जो पॉडकास्ट में हमारे मेहमान शख्सियत मौजूद है, वो एक ऐसी एग्रेसिव शख्सियत हैं, ऐसी गुस्सीले वाली शख्सियत हैं कि ऐसी जो मुंह में आता है बोलते हैं, किसी डरते नहीं है, झिझकते नहीं है। मुझे लगता है कि कहीं मैं भी कुछ ऐसा ना बोल दूं कि बड़ी महफिल में वो मुझे भी कुछ कह दें। तो आइए उस शख्सियत का इंट्रोडक्शन करवाती हूँ जो हमारे साथ मौजूद हैं। वो KPK के पार्टी के सदर भी हैं और पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन भी हैं, जुनैद अकबर खान साहब। थैंक यू सो मच सर। सर, सबसे पहले तो ये बताएं कि आप एक इतने शरीफ इंसान, तो आप सियासत में कैसे आ गए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बड़ी मेहरबानी, शुक्रिया जी। एक तो ऐसी कोई बात नहीं, जब गलत बात होती है तो उस पर एक भी करता हूँ, बात भी करता हूँ, उसका अपना है। दूसरी बात ये है कि गलत बात है कि सियासत में शरीफ लोग नहीं आते। सियासत में शरीफ लोगों की ज़रूरत है और यही हमारी बदकिस्मती है कि जो अच्छे लोग हैं, शरीफ लोग हैं, जो कर भी सकते हैं, तो सियासत को कम ने गाली बना दी है। और उसमें कुछ हमारी अपनी गलतियां हैं, सियासतदानों की भी कमी खामियां हैं और कुछ जैसे अनासर है जो उसकी ही कोशिश है कि पॉलिटिशियन की क्रेडिबिलिटी खराब हो, पॉलिटिशियन पे इस तरह की चीज़ें हो क्या कि उस पर लोगों का एतमाद ना है। तो इसी बात नहीं कि सियासत में बुरे लोग आते हैं, अच्छे भी आते हैं, बुरे भी आते हैं। नहीं, अच्छे, लेकिन आप बहुत शरीफ है ना। मुझे लगता है कि शायद आपको सियासतदान नहीं होना चाहिए था। आई थिंक इट्स माय ओपिनियन कि आपको डॉक्टर होना चाहिए था। नहीं, ये आपकी है, आपकी शख्सियत से लगता है। मुझे बड़ी मेहरबानी, आप मेरे मुताबिक इस तरह की आपकी राय है तो मैं आपका शुक्रिया अदा करूँगा। लेकिन ऐसी कोई बात नहीं है। मेरा ख्याल है कि और भी लोगों को आना चाहिए और ये अच्छी बात है कि इमरान खान साहब की वजह से जो लोअर मिडिल क्लास के पढ़े लिखे लोग थे जो अभी आ रहे हैं, जो पहले सियासत में इंटरेस्ट ले लेते थे, तो लोगों में शऊर आया और लोगों को ये एहसास हुआ कि ये मखसूस खानदानों का काम नहीं है, हर बंदे को आने। जिस तरह आपने देखा किसी असम्बली में भी, इससे पहले भी हुई असम्बली में देखे तो 60-70% ऐसे नए लोग आ गए जो उसकी फैमिली में कोई और नहीं था। लेकिन ये अच्छी बात है कि ऐसे लोग हैं। एज आ PSC चेयरमैन आपका फ्यूचर में क्या प्लान है? क्योंकि सर आपके पास दो ओहदे हैं, एक आप पार्टी के सदर है, दूसरा आप पब्लिक अकाउंट कमेटी के चेयरमैन भी हैं। तो क्या आप ये दो जिम्मेदारियां संभाल पाएंगे? क्योंकि बाजी की बात करूँ तो अली अमीन साहब के पास भी दो ओहदे थे, वो CM भी थे KPK के और सदर भी थे, जबकि अभी उनको 1 साल बाद जाके ख्याल आया कि शायद मैं 2 ओहदे नहीं संभाल सकता था। तो क्या फ्यूचर में आप तो ऐसा कुछ नहीं करेंगे? एक तो मैं आपको बता दूं कि अली अमीन साहब का उसमें मसला अलग था। अली अमीन साहब के साथ हुकूमत का ओहदा था। PC चेयरमैन जो है ये हुकूमत का ओहदा नहीं होता, ये पार्लियामान का ओहदा होता है। तो पार्लियामान का ओहदा इसमें सीख हमारे कि पब्लिक अकाउंट कमेटी की जिम्मेदारी भी बहुत बड़ी है और इंशाल्लाह ताला हम कोशिश भी ये कर रहे हैं। आपको हो सकता है मीटिंग में भी की है। इंशाल्लाह ताला कोशिश हम करेंगे कि दोनों ओहदों के साथ वफा कर ले और फिर खान साहब जो हुक्म देंगे, मुझे नहीं पता कि खान साहब के ज़हन में क्या था कि एक टाइम मुझे दोनों ओहदे क्यों दे दिए। तो हो सकता है वो अच्छी तरह उसको तो समझ। क्या आप ये दोनों जिम्मेदारियां संभाल पाएंगे? मैं तो आपको बता दूं, मैं पहले भी बता चुका हूँ और अक्सर लोगों का इस पर मुझ पर एतराज़ भी ये रहा कि मैं दोनों ओहदे का ना ख्वाहिशमंद था ना ज़रूरतमंद था। मैं ज़हनी तौर पर दोनों ओहदे संभालने को तैयार नहीं था, दोनों में मेरा इंटरेस्ट नहीं था। लेकिन चूँकि खान साहब का हुक्म था तो जिम्मेदारी के तौर पर दोनों मैंने उठाए। जब भी खान साहब हुक्म देंगे मैं इंशाल्लाह ताला पहले जिस तरह उसको कबूल किया इस तरह उस पर मैं अमल करूँगा। लेकिन ये खान साहब बेहतर बता सकते हैं, वो अच्छी पोजीशन में होंगे कि एक टाइम पे क्यों मुझे दोनों ओहदे एक ही दिन, तकरीबन एक ही दिन मुझे दोनों ओहदे दे दिए। हो सकता है उसके जहन में कुछ हो कि क्योंकि पब्लिक अकाउंट कमेटी की चेयरमैन की इख्तियारात कुछ होते हैं, कुछ उसको कुछ चीज़ों का होते। हो सकता है इसी बुनियाद पर, क्योंकि सूबाई सदर की जिम्मेदारी बहुत ज़्यादा थी और आपने देखा कि रियासत और रियासती इदारों ने जो हमारे क़यादत के साथ कर रहे थे, तो हो सकते उसी बुनियाद पे खान साहब ने फैसला किया हो।
ताकि कोई आपकी ये इस पे पोजीशन इसलिए दी जाए ताकि सदारत में आसानी होता है। इस तरह की मुझे नहीं पता कि खान साहब के जहन में क्या था। एक फ्रेंकली स्पीकिंग आपसे क्वेश्चन पूछूंगी। आपने कहा कि खान साहब ने एक ही दिन में मुझे 2 ओहदे दिए। हमने सुना था कि शायद आपकी सदारत में या और पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन में बुशरा बीबी ने आपकी उसमें बुशरा बीबी ने आपकी बड़ी हमायत की और उनका बड़ा एक हाथ है, जबकि कैसर साहब ने भी आपकी बड़ी हिमायत की। तो क्या ये हकीकत है कि बुशरा बीबी ने आपको सपोर्ट किया? नहीं, मैं इस पर कोई राय नहीं दे सकता हूँ। मैंने तो ज़िंदगी में एक दफ़ा बुशरा बीबी से मुलाकात की थी और वो भी मुश्किल से 2-3 मिनट से ज़्यादा नहीं थी। तो मेरे तो इसके साथ इतनी जान पहचान नहीं है कि बुशरा बीबी ने किस बुनियाद पे मुझे किया। तो मुझे इस पर कोई मैं तबसरा नहीं कर सकता कि बुशरा बीबी ने मुझे, लेकिन मैं फैसला खान साहब का था और ये आज से नहीं था, काफ़ी टाइम पहले से खान साहब ने मुझसे मैसेज मुझे भेजा था 1.5 महीने पहले कि मैंने आपको सूबाई सदर बनाना है। तो लेकिन मैं नहीं था, दोस्तों से मशवरा किया तो मैंने कहा क्या जिम्मेदारी ऐसा न हो कि जिम्मेदारी तो है लेकिन ऐसा न हो कि इसके पोजीशन के साथ मैं वफा न कर सकूँ। जिम्मेदारी जो खास एक्सपेक्टेशन है जो वह ऐसा न हो कि फिर मैं उस पर पूरा न उठूँ। तो मेरी अपनी ख्वाहिश ये थी कि मैं जिम्मेदारी न उठाऊँ कि कोई और आके जिम्मेदारी उठा। लेकिन जब खान साहब ने हुक्म दिया तो फिर मेरे पास कोई इनकार की कोई जवाब नहीं था। मैं खान साहब ने हुक्म दिया, मैंने कबूल किया। अच्छा, KPK में 70% लोग आपकी हिमायत करते हैं और 30% आपके अगेंस्ट हैं, इसकी क्या वजह? नहीं, मैं क्या, जो हिमायत करते हैं उसका भी शुक्रगुजार हूँ, जो तनकीद करते हैं उसका भी शुक्रगुजार। बंदे को ये पार्टी में ये हमारा हुसन है पार्टी का कि हम इस तरह की इज़हार राय करते हैं, इख्तिलाफ रखते हैं और बंदे की एहतराम करना है। उसकी राय, दोनों की राय का मैं एहतराम करता हूँ, चाहे जो इख्तिलाफ करे उसकी भी राय का एहतराम करता हूँ। होना चाहिए पार्टी में, इस तरह होना चाहिए, एहतसाब होना चाहिए। और मैं कहता हूँ कि इंशाअल्लाह ताला उसको मुझ पर तनकीद करेंगे तो मुझे भी आसानी होगी ताकि मैं अपनी परफॉर्मेंस अच्छी करूँ। अच्छा, पब्लिक अकाउंट कमेटी के जब आप चेयरमैन बने तो आपको कभी कोई ऐसी हुकूमत की तरफ से कोई मुश्किलात का सामना करना पड़ा या ऐसा किसी तनकीद का सामना करना पड़ा क्या? क्योंकि आपने कहा था कि मैं जैसे ही पब्लिक अकाउंट कमेटी का चेयरमैन बनूंगा तो मैं तोशाखाना का केस खुलवाऊंगा। तो वो अभी तक फिर हमने कुछ सुना नहीं कि आपने दोबारा वो रिकॉर्ड निकलवाया। नहीं, मैंने तो शहाना से भेजा है और उसका मेरे ख्याल है रिकॉर्ड आया भी है। अच्छा। तो इंशाल्लाह ताला 1-2 दिन में मैं पब्लिक अकाउंट कमेटी में उसको शेयर कर लूँगा। और मैंने मांगा है 30 साल का कि वो 30 साल का रिकॉर्ड मुझे दे दे। और इससे पहले भी ये पहले भी मुझसे मेरे नॉलेज में तो नहीं था, लेकिन अभी पता चला कि पहले भी पब्लिक अकाउंट कमेटी में पहले भी मंगवाया गया था। तो इंशाल्लाह ताला वो मैं शेयर कर लूँगा। इंशाल्लाह ताला कमेटी के साथ, मीडिया के साथ मैं शेयर कर लूँगा। तो वो पहले से मैंने क्या हुआ है, इंशाल्लाह ताला 1-2 दिन में उसकी डिटेल रख देंगे। आपने एक और बात भी की थी जब सवाबी में जलसा आपने लास्ट टाइम अभी किया, तो आपने कहा था कि सारे MPs एमएनएs बंदे लाएं, जो बंदे नहीं लाएगा मैं उसको शोकाज नोटिस जारी करूँगा। तो फिर शोकाज नोटिस वाली भी हमने बात नहीं सुनी। नहीं, ये बात मैंने कही नहीं कि MPs MNS बंदे लाए। मैं जब हमारा जलसा था तो मैंने आपको कहा कि ये नहीं कहा कि कोई नहीं लेके आएगा तो मैं उसको शोकाज दूंगा। मैंने कहा कि पार्टी को सब ओन करे और जो जितना कर सकता है वो करे अपने है। ये मैंने कहा था कि फिर मैं वो आप जो है पब्लिक है उसको शेयर कर लूँगा पार्टी की क़यादत के साथ। जो मुख्तलिफ रिपोर्ट्स है मेरे पास अपनी है, जो तंजीमों ने मुझे भी दी है, तो वो मैंने किया है। तो मेरे पास अपनी रिपोर्ट है, वो इंशाअल्लाह ताला खान के साथ मैंने शेयर कर लूँगा। तो वो जो मैंने पहले से कहा था कि जो मैंने ये नहीं कहा कि आपको मैं किसी को टारगेट दूंगा कि आप इतने बंदे लेके, लेकिन ये कहा कि जो कर सकते वो कर ले। ये जो अपनी इस्तिताअत के मुताबिक जो कर सकते हो वो कर लो। लेकिन पार्टी को एक दूसरे को ये झूठ नहीं बोलेंगे कि जो बंदा 5 लेके आ सकता है बेशक 5 लेके आए, लेकिन ये न कहे कि मैं 50 लेके आऊँगा या मैं 50 लेके आ चुका हूँ। तो मैंने कहा ये मामला ख़त्म होना चाहिए ताकि हम अच्छी पोजीशन में हो, ताकि हमें अपनी स्ट्रेंथ का सही अंदाज़ा हो। तो मैंने मैंने फेसबुक पे भी चढ़ाई है, वो मैंने ट्वीट पे भी चढ़ाई है, उसको भी ट्वीट भी किया है। और इंशाअल्लाह ताला खास के साथ भी उसको लेके जाऊँगा। तो मेरे पास मैंने तो वो चढ़ाई जो तंजीमों ने मुझे भेजी है। मैं अभी भी मानता हूँ कि इसमें से अक्सर जो है गलत बयानी की गई है, लेकिन जो मेरे पास अपने मुख्तलिफ सोच से है इंशाअल्लाह ताला वो मैं जब भी खान से मिलूँगा तो मैं उसके साथ शेयर करूँगा। सर, बात कीजिए अगर आपकी सुबह की, तो अली अमीन साहब ने KP के लोग कहते हैं कि हम नहीं कह रहे, KP के लोग कहते हैं कि शायद उन्होंने वो चीज़ें सुबह में डिलीवर नहीं कर पाई जो कि बाकी सुबह में हो रही हैं। माजी में अगर आपकी सुबह की बात की जाए तो महमूद खान ने किया, परवेज़ खट्टक ने किया। तो ये क्या आप अली अमीन साहब को आपने नहीं कहा कि आपने सुबह में क्यों नहीं डिलीवर कर पाए अभी तक?
نہیں اب تو آپ کی رائے کا پھر میں احترام کروں گا، لیکن ضروری نہیں یہ تو پی پی کے لوگوں کو فیصلہ کرنے دے کہ علیمی صاحب نے کتنا ڈلیور کیا کتنا نہیں ڈلیور کیا علیمی صاحب پہ، چونکہ ایک تو سیسا ٹیم نہیں تھی، زیادہ تر لوگ جو ہے میں نے خیال اس اسمبلی میں 67 نئے لوگ آئے ہیں جو پہلے ایم پیز نہیں تھے، تو اس طرح منسٹریوں میں بھی اکثریت ایک دو کے علاوہ زیادہ تر نئے لوگ تھے، تو اس میں مشکلات ہوتے ہیں جب پہلے بندے کو ذمہ داری دی جائے، تو ان شاء اللہ تعالیٰ وقت کے ساتھ وہ انشاءاللہ ڈلیور کر لیں گے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ البتہ یہ ہے کہ کے پی میں حالات اس کے لائن آرڈر کے حالات جو ہے وہ مثالی پولیس ہم نے بنائی تھی، ہمارے جانے کے بعد جو سب پرامن پی پی میں اس طرح کی کوئی حالات نہیں تھی، لیکن ہمارے جانے کے بعد جو حالات آپ سب کو پتہ ہے کہ جو مثالی پولیس کا جو بیڑا غرق کر دیا، تو ان شاء اللہ تعالیٰ وہ امید ہے کہ نہیں آئی جی کے ساتھ وہ حالات بہتر ہو، ان شاء اللہ تعالیٰ امید ہے کہ یعنی صاحب جو ہے جو ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں جو ووٹ ایکسپیکٹ کریں، ان شاء اللہ تعالیٰ امید پہ پورا ہو۔ کے پی میں 2 زون ہیں، ایک نارتھ اور ایک ساؤتھ، اور ہمیشہ نارتھ سے ہی وزیر اعلیٰ آتا ہے، تو اس بار ساؤتھ سے آیا ہے، تو سننے میں آیا ہے کہ ساؤتھ کے لوگ نا ایک بڑے ایگریسو ہوتے ہیں، بڑے غصیلے والے ہوتے ہیں، جیسے کہ علی امین صاحب ہیں، تو کیا علی امین صاحب کا یہ رویہ چینج ہوگا یا آپ نے ان کو کوئی مشورہ دیا؟ نہیں وہ میں تو ایک بتاؤں ساؤتھ اور نہدی ہوتا اس میں 4 ہے ریجن ہیں ہمارے، ملاکنڈ ہے، ہزارہ ہے، ساؤتھ ہے، پشاور ریجن ہے، تو اس کا اپنا نیچر تو اس کا اپنا نیچر ہے، لیکن ضروری نہیں کہ ساؤتھ کے سارے لوگ ایگریسو ہو، کچھ نہیں، کچھ ساؤتھ میں ایگریسو بھی ہوتے کچھ ایگریسو بھی نہیں ہوتے، اور مختلف ریجن کے وہاں سے ساؤتھ سے بھی پہلے کی منسٹر آئے، پشاور ریجن سے بھی کافی آئے، سوات سے محمود خان صاحب سے پہلے تھے، ہزارہ سے بھی 2-3 آئے، تو وہ میرے خیال ہے یوزول بندی کا مختلف نیچر ہوتا ہے، تو اس کے ساؤتھ یا نارتھ سے کوئی ایشو نہیں ہے، اور میری تو خواہش ہوگی کہ علی صاحب کو، کیونکہ جب ذمہ داری آتی ہے تو پھر بندے کو مجبوری ہوتی ہے کہ کچھ کافی چیزیں جو وہ کرنا چاہتا ہے اس کو چینج کرنا۔ آپ خود بھی بہت غصیلے والے ہیں نا، بہت اگریسو ہے، ہم نے دیکھا ہے کہ اکثر خان کے فیصلے بھی آپ کو اعتراض ہوتا تھا کہ نہیں یہ غلط ہے، تو کیا بازی اگلے آنے والے دنوں میں ہمیں یہ ہوگا کہ مطلب کوئی فیصلہ خان صاحب کرے تو آپ کہیں کہ یہ نہیں مجھے قبول نہیں ہے، تو اگر خان صاحب نے آپ کا ہی فیصلہ نہ مانا تو پھر؟ میں ایک بات بتاؤں، میں تو خان صاحب کی میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کروں گا، اختلاف کروں گا، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ خان صاحب کا میں حکم نہ مانوں، خان صاحب جو کہیں گے میں کہوں گا، ہاں البتہ اگر رائے کا میں اختلاف رائے اگر اس چیز سے رکھوں تو میں اس کا اظہار کروں گا، لیکن جو خان صاحب کا فیصلہ ہوگا وہ فائنل ہوگا، اس میں تو کوئی آگے پیچھے کوئی نہ میں جا سکتا ہوں نہ کسی اور کو جانا ہوتا ہے، وہ اگر پارٹی میں ذمہ داری پارٹی کی سنبھالوں تو پھر تو یہ تو نہیں ہو سکتا کہ میں اپنے چیئرمین کے فیصلے کے ساتھ نہ چلوں، میں بالکل چیئرمین صاحب کا فیصلہ جو بھی ہو، ہاں میں اس سے پہلے فیصلے سے پہلے جو ہے اپنی رائے کا اظہار کروں گا، اس میں اختلاف بھی کر سکتا ہوں، اس سے اتفاق بھی کر سکتا ہوں، لیکن جو خان صاحب نے کیا وہ فائنل ہوگا، اس میں یہ جو غصہ ہے آپ کی ذات میں، آپ کی نیچر میں، یہ کیا شروع سے ہے یا عادتاً ہے یا ابھی ہوا ہے؟ نہیں یہ تو نیچر تو پہلے سے یہی تھا، اسی طرح کا تھا، میرے خیال سے پٹھانوں میں زیادہ غصہ ہوتا ہے۔ البتہ ذمہ داریوں کے ساتھ ہو جاتی ہے، کبھی کبھی آتی، کوشش کریں گے کہ ان شاء اللہ تعالیٰ کی ہم کی ذمہ داری سے بڑھ کے پھر تو برداشت زیادہ کرنا ہوتا ہے، پھر کبھی کام کا زیادتی کی وجہ سے بھی ہوتی ہے، ان شاء اللہ کوشش کریں گے کہ ایسی چیزیں نہ آئیں، تاکہ کیونکہ فیصلے کی فیصلوں میں تاکہ اس طرح بات نہ ہو کہ فیصلوں کے ساتھ ہو، تو ان شاء اللہ تعالیٰ کوشش کریں گے کہ اپنے آپ کو بھی کنٹرول کر لے، پارٹی کو بھی۔ اچھا جب 9 مئی والا کیس تھا تو جب آپ کو پولیس لے کر گئی تو آپ نے ایسا پولیس والوں کو کیا کہا تھا؟ آپ نے پولیس والوں کو کہا تھا کہ میں تم لوگوں کو نہیں چھوڑوں گا، تو جیل کے اندر بھی پولیس والوں نے آپ کو ہتکڑیاں لگائی تھی، تو یہ کیا سین تھا؟ ایسا کیا کہا تھا آپ نے ان لوگوں کو؟ نہیں اصل میں پولیس کا تو ایشو نہیں تھا، سب کو پتہ ہے کہ پولیس کے پیچھے جو لوگ تھے زیادہ تر کردار ان کو لگا تھا، تو مختلف ہوتے وہ مختلف تصویریں میری شیئر ہوئی تھی، کچھ بلکہ یہ تصویر میں آپ کو بتا دوں کہ یہ وہ لوگ کہتے بھی تھے اور پھر اپنے گروپوں میں شیئر کرتے تھے، میں سے اس کا یہ مقصد اسی کا یہ تھا کہ باقی لوگ ڈر جائے، تو یہ تصویریں جو باہر آئی تو یہ ان گروپوں سے آئی جو اس کے مختلف گروپس ان لوگوں نے بنائے تھے، جس میں بار بار یہ کیا کہا جاتا، میرے ساتھ نہیں باقی خیر کے ساتھ بھی یہ ہوا، اس ٹائم تصویر کھینچے، اسی پوزیشن پہ کھینچے، اسی طرح کے اس کی چادر ہٹا دے، اس کو نیچے سے یہ ہٹا دے، یہ والا کر دے، وہ ڈیمانڈ پہ ہوتی تھی، اور پھر اس کو شیئر کرتے تھے اپنے گروپوں میں، پھر گروپ سے نکل آئی کافی تصویریں کافی نکلے، تو مختلف تھانوں میں مجھے لے کے گئے، مختلف تھانوں کے مختلف پوزیشن تھی، کچھ لوگ زیادہ برداشت، کچھ لوگوں نے برداشت کیا، کچھ نے کم کیا، کچھ نے بالکل برداشت ہی نہیں کیا، جیسے اس طرح حکم آئے اس نے عمل کیا، تو مختلف ایریا کے مختلف تھے۔ اچھا آپ نا ایک لوور مڈل کلاس سے تعلق رکھتے ہیں،
تو ابھی آپ کے پاس دو عہدے ہیں، تو کیا ماضی میں یا فیوچر میں ہم ایسا دیکھیں گے کہ آپ کے پاس بھی ایک اسلام آباد میں ایک بڑا بنگلہ ہوگا، لاہور میں گاڑی ہوگی، ہر جگہ کراچی میں، مطلب ہر آپ کا ایک بینک بیلنس بزنس ہوگا، جہاں آپ کا حلقہ ہے، جہاں پہ علاقہ ہے وہاں پہ 5-6 کنال کی زمین ہوگی، تو کیا ہم یہ دیکھ پائیں گے؟ میں تو دعا گوں کہ ایسا ہو، لیکن 2013 میں میرے گوشوارے ہاں دیکھے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ میں کتنے ایسٹ بیچ چکا ہوں 10-11 سال میں، تو آپ کو اچھی پوزیشن میں ہوں گے کہ 2011 میں جب 2013 میں جب گوشوارے جمع کر رہا تھا تو اس ٹائم میری کیا پوزیشن تھی، آج بھی کیا پوزیشن ہے. تو میں تو دعا گو ہوں کہ میرے ہر جگہ پہ بنگلے ہو، لیکن الٹ جا رہا ہے. اور میں شاید واحد پارلیمنٹیرین ہوں جس کو الیکشن کمیشن نے اس لیے نوٹس دیا کہ آپ کے ایسٹ کیوں کم ہو رہے ہیں ہر سال. ہاں، آپ نے ایک انٹرویو میں یہ بات کی تھی کہ مجھے حکومت کی بات کہتی ہے. تو مجھے الیکشن کمیشن نے اسی پہ نوٹس دیا کہ آپ کے ایسٹ کیوں کم ہوتے، کیونکہ سیاست مشکل کام ہے، باوجود اس کی کہ میرے خرچے محدود ہے، لیکن پھر بھی جب انکم نہ ہو تو پھر مشکل ہوتی ہے. تو میں اپنے لیے دعا کروں گا، آپ بھی میرے لیے دعا کریں کہ میں بھی کبھی بننے والا بڑے بڑے. باقی یہ کہ 2013 میں جب میں گوشوارے جمع کر رہا تھا تو میرے اسلام آباد میں 2 گھر تھے، ایک فلیٹ تھا. جب پہلی دفعہ میں سیاست میں آیا، سیاست میں تو تھا لیکن اسمبلی میں نہیں آیا تھا. ایک کمرشل تھا ایک بندے کے ساتھ مشترکہ چھوٹی سی یونٹ تھی. تو آپ آج دیکھ کے گوشواروں میں کہ آج آپ کی کتنی پراپرٹی ہے؟ وہ گوشواروں پہ ہے، وہ کوئی چھپی نہیں ہے. یہ بھی بتا دوں کہ 2013 میں جب میں الیکشن لڑ رہا تھا تو میرے پاس 3 گاڑیاں تھیں. ایک اس 2013 کی نئی ماڈل تھی، ایک سرف تھی، ایک 99 کرولا تھی. اچھا، جب میں اسمبلی سے واپس جا رہا تھا، جب استعفیٰ دے رہے تھے تو میرے پاس ذاتی ایک الٹو گاڑی تھی. تو وہ پھر میں نے زمین بیچ کے دوبارہ گاڑی خریدی. تو یہی ہے، اللہ تعالیٰ کرے کہ جو امیدیں لگائے بیٹھے لوگ، اللہ تعالیٰ کرے کہ اس پہ پورا ہوتا ہے. یہ چیزیں آنی جانے والی چیز ہے، جو قسمت میں ہوتا ہے وہ آتا ہے، ہو جاتا ہے. اب بھی پوزیشن یہ ہے کہ اس آفس کا خرچہ بھی ہے وہ میرے دوست اٹھا رہے. ہاں، یہی سننے میں آیا تھا کہ جب الیکشن کمیشن کیمپین چلائی جاتی ہے تو یہ جو فنڈنگ وغیرہ ہوتی ہے یہ آپ کے دوست احباب کرتے ہیں، تو کیا پارٹی آپ کو سپورٹ نہیں کرتی ہے؟ آپ کبھی پارٹی کو آپ نے نہیں کہا؟ نہیں، پارٹی کے ساتھ اتنے اپنے ریسورسز تو نہیں، پارٹی کوئی فیکٹری تو نہیں کہ وہ کماتی ہے. مختلف ہم جو مانگتے ہیں پارٹی کے لیے کچھ چہرے لوگ تعاون بھی کرتے ہیں، لیکن وہ اس کے لیے اس طرح کوئی نہیں ہوتی. ابھی میں اس کوشش کر رہا ہوں کہ اس کا کوئی طریقہ کار بناؤں. فائنانس کی میں کمیٹی بھی بنا رہا ہوں، 1-2 دن میں انشاءاللہ تعالیٰ فائنل ہو جائے گی. اس میں مختلف ایکسپرٹ لوگ ہوں گے جو تاکہ منتھلی ہمارا ایک اسی کوئی ہو، چاہے اس ممبر شپ جو ممبر ہو وہ منتھلی ہمیں دے. اس پہ میرا پہلا ٹارگیٹ یہ کہ ٹی پی سے ہم 1000 لوگ ہیں، 1000 آسانی سے مل جائیں گے، کوئی نہیں تو ہمیں منتھلی 5000 دے. اس سے یہ ہوگا کہ آئندہ ہماری پارٹی کے اپنے خرچے جو جلسے کے خرچے، پھر ہمیں یہ مشکلات نہیں ہوں گی. ابھی تو ہمیں کافی مشکل ہوتی ہے جب اس طرح کی ایکٹیویٹی ہوتی ہے. تو میں کوشش یہ کر رہا ہوں کہ ہماری منتھلی جو ہے اسی چیزوں سے جس پہ ہمیں اندازہ ہو کہ ہمارے کتنے خرچے ہیں اور کتنے ہمیں. انشاءاللہ کوشش یہ ہوگی کہ ہماری پھر میری طرح کوئی مڈل کلاس کا لوگ جو ہے وہ بھی اچھی پوزیشن پہ آ سکتا ہے. کوئی الیکشن لڑے تو اس پہ، اس کے لیے میں انشاءاللہ میکنزم بنا رہا ہوں کہ ہم اس کا پرمنٹ حل نکالیں کہ یہ صدر کے جیب پہ نہ ہو یا صدر کے جو دوستوں کے جیب پہ نہ ہو، تاکہ پارٹی کا اپنا فنڈ ہو جس سے سب کچھ چلے. سیاست پہ تو ہم نے بات چیت کر لی، ہم کچھ پرسنل گپ شپ کر لیتے ہیں، زیادہ پرسنل نہیں ویسے ہوگا. سر، شادی کب کی تھی آپ نے؟ شادی میں نے 2004-5 میں کی. ارینج ہوئی تھی الاؤ؟ یہ ارینج ہوتی ہے ہمارے. اور بچے ماشاء اللہ سے آپ کے کتنے؟ بچے میرے ماشاء اللہ 3 ہیں. بیٹی بڑی ہے وہ اور اے لیول کر رہی ہے، بیٹا ہے وہ او لیول کر رہا ہے، اور بھی بیٹا ہے 7 میں پڑھتا ہے. تو کیا بچوں کا کبھی فیوچر ہوگا کہ بچے بھی سیاست میں آنا چاہیں تو؟ نہیں، بچے تو بہت ناپسند کرتے سیاست کے، بیوی بھی پسند نہیں کرتی. اچھا. والدہ صاحب بھی پسند نہیں کرتی، تو اس کی طرف اس کا رشتہ تو کوئی رجحان نہیں ہے. اور میری بھی خواہش بھی یہ ہوگی کہ وہ اس طرف نہ ہے، کیونکہ اس ملک میں سیاست کرنا جو ہے وہ گالی بن چکی ہے. تو میری تو خود یہ خواہش نہیں ہوگی کہ کیونکہ ہم اس پوزیشن میں ہیں کہ نہ کر سکتے نہ چھوڑ سکتے، لیکن میری یہی خواہش ہوگی کہ میرے بچے سیاست میں کم سے کم. آپ اگر آج سیاستدان نہ ہوتے تو کیا ہوتے؟ یہ اللہ پاک کو پتہ ہوگا کہ میں پھر کیا بننا تھا، لیکن میں اس سے پہلے کہ یوں چلا رہا تھا. پھر حالات اس طرح کے ہو گئے کہ وہ پھر نہیں چلا سکے، تو اللہ پاک پتہ نہیں کہ پھر کیا ہوتا. تو چھوٹی زمینیں اس پہ گزارا کر لیتے ہیں، گاؤں میں ہوتے اس پہ گزارا کر لیتے ہیں. فیوریٹ سانگ کون سا ہے اور فیوریٹ مووی آپ کی کون سی ہے؟ میرے سے خاص تو نہیں، اچھی موسیقی ہو اور اچھی شاعری ہو تو پشتو میں سنتے ہیں زیادہ؟ دونوں سنتے ہیں، وہ تو مجھے سنتے پشتو میں سنتے، لیکن اچھی شاعری ہو تو جس کی بھی اوپر سن لیتے.
ڈو یو نو کہ آپ کا نام آج جنید اکبر خان ہونا چاہیے تھا؟ نہیں جنید اکبر خان ہونا چاہیے تھا کوئی. اوکے، تھینک یو سو مچ سر فار جوائننگ اس.